हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन? अरे आप पप्पू पप्पू खान बोल रहे हैं? बताइए। अरे कुछ सवाल करना था, मुझे किसी ने नंबर दिया है। सलमान को जानते ही होंगे आप? आप कौन बोल रहे हैं? पूरा तारीफ अपना बताइए। बनारस से मैं बोल रहा हूँ, मेरा नाम हुसैन अली है। ठीक है, आगे बताइए। कुछ बात पूछना था आपसे, सवाल करना था। सवाल का जवाब दे सकते हैं? भाई पूछिए, मालूम होगा तो बता देंगे। नहीं नहीं, मालूम नहीं होगा। मतलब वो बोला था मुझसे कि ये बहुत ज्यादा जानकार है, जो सवाल करोगे वो एकदम जवाब देगा, ये पहले हदीस है। मैंने कहा ठीक है, नंबर दे दो उसका। मैं बात कर लूंगा, सवाल ववाल कर लूंगा अपना। बोलिए, बात बढ़ाया जाएगा। हाँ, किसने दिया नंबर? सलमान ने। कौन सलमान? सलमान बनारस में रहता है, मेरे मोहल्ले में है। उसने कहा था कि मेरा नाम बता देना, वो पहचान जाएंगे। खैर चलिए, अच्छा बताइए। हेलो। हाँ भाई पूछिए, जो भी पूछना है। ठीक है, बस थोड़ा उसूल की पाबंदी कीजिएगा। सवाल करने के बाद जवाब देने का थोड़ा वक्त हमको दीजिएगा। ये ना हो कि सवाल आपने कर लिया और उसके बाद बोलने का मौका ही ना दे। कहने का मकसद ये, नबूवत कहाँ से शुरू हुआ? नबूवत कहाँ से शुरू हुआ और कहाँ से खत्म हुआ? नबूवत भाई देखिए, नबी और जो रसूल होता है उसमें एक फर्क होता है। हाँ जी। ठीक है। हेलो, हाँ बोलिए। आप कहीं सन्नाटे में आ जाओ भाई, बड़े आवाजें आ रही है। कहीं शांति वाली जगह नहीं? मैं सन्नाटे में आ गया, बोलिए। हाँ देखिए, आदम अलैहिस्सलाम जो थे वो सबसे पहले भाई नबी थे। जी। ठीक है। और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आखिरी नबी हैं। जी। उसके बाद नबूवत के दरवाजे बंद हो गए हैं। अब अगर आज की तारीख में अगर कोई कहता है कि मैं नबी हूँ और मुझे अल्लाह ने नबी बनाया है, तो समझ लीजिए कि वो पागल है, उसको जाना पड़ेगा पागल खाने इलाज कराना। कहने का मकसद ये भी था कि जब नबूवत खत्म हुआ तो क्यों खत्म हुआ? क्योंकि दीन हमारा कंप्लीट हो गया। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह माइदा में बता दिया ना कि अब हमारा दीन कंप्लीट हो गया, मुकम्मल हो गया। और अल्लाह ने जो हमारा दीन इस्लाम था उसको पसंद कर लिया। अब दीन के मेरे भाई जो अहकामात थे वो मेरे भाई पूरे हो चुके हैं। तो अब मेरे भाई नबूवत के दरवाजे बंद हो गए। अब जो ये कुरान है, ये कुरान तक क़यामत तक के लिए हमारे लिए मेरे भाई एक रास्ता है, हिदायत है, हिदायत का नूर है, सब है। अब जो कुछ है कुरान है। होना तो ये चाहिए, जब नबूवत खत्म हो गया, दीन मुकम्मल हो गया, इस्लाम मुकम्मल हो गया, तो परवरदिगार क़यामत भेज देना चाहिए था। हाँ तो क़यामत भेजेगा ना, इसी दीन में मेरे भाई बता दिया गया है ना क़यामत मेरे भाई कब आएगी, कैसे कैसे आएगी। अब उसकी जो तारीख है एग्जैक्ट, वो तो मेरे भाई सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला को मालूम है। वो तो अल्लाह के अलावा किसी को नहीं मालूम है। लेकिन जो अलामात हैं, निशानियां हैं, आयात हैं, वो अल्लाह के नबी ने हम तक बता दिया है कि क़यामत से पहले क्या क्या होगा, क्या क्या भाई अलामात है। ठीक है, याजूज माजूज आएंगे, दज्जाल आएगा, ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, दज्जाल को मारेंगे। तो इस तरीके से मेरे भाई क़यामत की जो निशानियां हैं वो जब मेरे भाई पूरी हो जाएगी तो आ जाएगी क़यामत। अब अल्लाह ताला आपसे पूछ के मेरे भाई थोड़ी ना फैसला करेगा। वहाँ ठीक है, मगर दीन मुकम्मल हो गया जब, तब तो क़यामत आ ही जाना चाहिए था। तो दीन मुकम्मल हो गया है। अब अल्लाह ताला भाई को देखेगा ना कि जो ये हमारा दीन जो कंप्लीट है, मुकम्मल है, उस पे कौन कौन से जो भाई इंसान है वो अमल कर रहे हैं और कौन कौन से इंसान उसका इनकार कर रहे हैं। तो ये मेरे भाई जो जिंदगी है ये हमारे लिए एक भाई टेस्ट है, इम्तिहान है, एग्जाम है। तो जब मेरे भाई हम अच्छे अमल करेंगे, जो हमारा मुकम्मल दीन है, अगर उस पे भाई ईमान रखेंगे, अमल करेंगे तो हम कामयाब हैं। अगर उसका इनकार करेंगे
اور یہ ہم دعویٰ کریں گے کہ جو مکمل نماز ہے وہ قرآن حدیث سے ثابت نہیں ہے. بعد میں ہمارے مطلب بھائی جو بزرگ تھے، بابا تھے، امام تھے، انہوں نے نماز کو آ کے پورا کیا. تو اگر کسی کا عقیدہ ایسا ہے تو بھائی وہ کامیاب بھائی وہ نہیں ہو پائے گا. آپ کو پڑ رہا ہے آواز کو فرق رہا تھا آپ کا، صحیح ہوگا. ہاں تو دیکھیے نبی اور رسول میں فرق ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جو بھی میرے بھائی رسول ہوتا ہے وہ نبی ہوتا ہے، لیکن ہر نبی رسول بھائی نہیں ہوتا ہے. تو آپ نے جو سوال پوچھا تھا وہ نبی کا پوچھا تھا. تو سب سے پہلے جو نبی تھے وہ ہمارے انسانیت کے جو میرے بھائی باپ تھے، والد تھے، آدم علیہ السلام، وہ سب سے پہلے نبی تھے. اور سب سے آخری مطلب جو نبی ہیں وہ ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب کوئی نبی نہیں آئے گا. پھر اس کے نبی کے بعد جو امام لوگ آتے ہیں، مولا علی، امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام، ان کو ماننا چاہیے. ہاں بھائی ماننا تو سب کو چاہیے نا. تمام صحابہ کرام کو ماننا چاہیے، تابعی کو ماننا چاہیے، تبع تابعی کو ماننا چاہیے، ائمہ اربعہ کو ماننا چاہیے، محدثین کو ماننا چاہیے. ماننا سب کو چاہیے، سفیان کو، لیکن اللہ اور اللہ کے نبی کو. ابو سفیان کیا تھا؟ یزید تھا، صحابی رسول تھا. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کون؟ ابو سفیان. تو کیا ہو گیا ابو؟ مطلب سمجھے نہیں سوال، تھوڑا واضح کیجیے. میرا کہنے کا مطلب ابو سفیان صحابی رسول تھا کہ دشمن رسول تھا، گستاخ رسول تھا، وہ کیا تھا؟ بھائی دیکھیے آپ کو ایک میں چھوٹا سا بیسک اصول آپ کو بتا دیتا ہوں. جو بھی میرے بھائی اللہ اور اللہ کے نبی کے فرمان سے اگر میرے بھائی دین پہ وہ چلتا ہے تو بھائی وہ اہل سنت ہے، متبع سنت ہے، اہل حدیث ہے. اور جو ان سے ہٹ جاتا ہے تو نہ تو میرے بھائی وہ متبع سنت ہے، نہ ہی اہل سنت ہے، نہ ہی بھائی وہ اہل حدیث ہے. تو اب جو بھی آپ کی تحقیق ہو، اگر آپ کے حساب سے کوئی شخص ایسا ہے جو اللہ اور اللہ کے نبی کو نہیں مانتا ہے، ان کی شان میں توہین کرتا ہے، تو آپ سمجھ جائیے بھائی وہ اہل سنت نہیں ہے. لیکن جو بھی میرے بھائی دلائل دے وہ میرے بھائی کتاب و سنت کی بنیاد پہ ہوں. اب ایسا نہ ہو جیسے ہمارے جو بریلوی بھائی ہیں ان کا کہنا ہے کہ جو یہ مطلب وہابی ہے، 24 نمبر ہیں اور اہل حدیث ہیں، یہ نبی کے مطلب بھائی گستاخ ہیں. کیوں؟ کیونکہ بھائی وہ کہتے ہیں نبی کو علم غیب نہیں. تو نبی کا علم غیب نہ ہونا یہ کوئی میرے بھائی شان میں توہین نہیں ہے، گستاخی نہیں ہے، یہ سچائی، یہ حقیقت ہے. کیونکہ اللہ کے نبی نے خود فرمایا کہ میں غیب نہیں جانتا. قرآن کی کتنی آیتیں ہیں جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میں غیب نہیں جانتا. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو آخری نبی تھے ان کی جو بیوی تھی ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے فرمایا، بخاری کی حدیث ہے، کہ جو شخص یہ کہے کہ اللہ کے نبی کل کیا ہوگا جانتے تھے، غیب کی بات جانتے تھے، وہ جھوٹا ہے. یعنی کہ اگر کوئی انسان کہہ رہا ہے کہ نبی کل کیا ہوگا ان کو سب پتا تھا، وہ آنے والے کل کی بات جانتے تھے، غیب کی بات جانتے تھے، تو وہ امت کی ماں امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حساب سے وہ جھوٹا مکار کذاب ہے. تو میرے بھائی ہم بھی کہتے ہیں کہ علم غیب ایک پاور ہے جو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہے، اللہ کے سوا کسی کو علم غیب نہیں ہے. تو یہ توہین نہیں ہے، یہ کوئی میرے بھائی گستاخی نہیں ہے. تو اسی طریقے سے گستاخی کا اگر آپ کسی کے اوپر فتویٰ لگا رہے ہیں تو یہ آپ کو میرے بھائی ثابت کرنا پڑے گا کہ واقعی بھائی وہ مطلب ہے گستاخی. ایسا نہیں ہے کہ آپ کی عقل کے حساب سے آپ کسی کو بھی مطلب بھائی کہتے ہیں گستاخ ہے، گستاخ ہے، گستاخ ہے. ایک سوال اور تھا، آپ مطلب نبی کریم کو کیا سمجھتے ہیں؟ وہ اپنی قبر میں زندہ ہیں کہ انتقال فرما گئے ہیں؟ بھائی ہم یہ میرے بھائی سمجھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185 میں یہ فرما دیا ہے، کلو نفس ذائقۃ الموت، یعنی کہ ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے. تو میرے بھائی ہمارا ایمان عقیدہ یہ ہے کہ میرے نبی جاندار تھے بھائی، وہ بے جان نہیں تھے معاذ اللہ، الحمدللہ ان میں جان تھی. تو
اللہ کے نبی کو بھی موت آئی اور اللہ کے نبی کا انتقال ہو گیا، اسی لیے صحابہ اکرام نے اللہ کے نبی کو میرے بھائی دفنایا، ٹھیک ہے؟ تو انتقال ان کا ہو گیا، اب انتقال کے بعد وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قبض قدرت میں جنت میں زندہ ہے، قبر میں بھی اللہ کے نبی زندہ ہیں، لیکن قبر بھائی ایک برزخ ہے، تو زندہ ہے اللہ کے نبی الحمدللہ، لیکن اس دنیا کی طرح زندہ نہیں ہے کہ کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، نہا رہے ہیں، دھو رہے ہیں، لیٹرین پیشاب پیخانہ، یہ سب میرے بھائی کیفیت نہیں ہے، ڈفرینٹ کیفیت ہے وہ بھائی ایک مطلب گیپ کا معاملہ ہے، وہ اللہ بہتر جانتا ہے، ہم اس میں اپنی عقل نہیں لگاتے ہیں۔ اللہ بہتر جانا ہے، مگر نبی کو ماننا ہے زندہ۔ کیا میرا کہنے کا مطلب وہ اللہ بہتر جانے کو نہ رہے کیا کر رہے، مگر نبی کو ماننا ہے اگر ایک زندہ۔ لائن میں آپ کہیں تو اہل سنت اہل حدیث کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی قبر میں زندہ ہیں، لیکن کیسے زندہ ہیں ہم کو اس کا بھائی شعور نہیں، اس کا علم نہیں معلوم۔ اب جیسے کہ کوئی بچہ اپنے ماں کے چکرپ میں رہتا ہے، اپنے ماں کے پیر میں، اب آپ تو جانتے نہیں ہیں کہ وہ زندہ ہے کہ مر گیا، اور اللہ بہتر جانتا ہے۔ اب مین مقصد یہ رہتا ہے کہ کچھ اہل حدیث مجھ سے کہتے ہیں جب نبی کریم زندہ ہیں تو وہ کھانا کیسے کھاتے ہیں، تو میں بھی کہتا ہوں جب تم اپنے ماں کے پیٹ میں تھے تو تم کھانا کیا کھا رہے تھے، تو پھر جواب نہیں رہتا ان لوگوں کے پاس۔ دیکھیے جو بھی اہل حدیث اس طریقے کی بات کرتا ہے کہ اللہ کے نبی زندہ ہیں تو بتاؤ کھانا کیسے کھاتے ہیں، تو پہلی چیز تو وہ میرے بھائی ایک نمبر کا جاہل ہوگا، ٹھیک ہے، اس کو پتہ نہیں ہے۔ ہمارا جو ہمارے منہج جو ہماری جماعت ہے اہل سنت اہل حدیث، اس کا واضح عقائد ہے کہ اللہ کے نبی اپنی قبر میں زندہ ہیں، اور قبر ایک میرے بھائی برزخ ہے، اور اللہ کے نبی کا جو میرے بھائی جو جسم ہے اس کو مٹی نہیں کھا سکتی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کے بدنوں پر جو مٹی ہے اس کو حرام کر دیا ہے، یعنی کہ مٹی جو اللہ کے رسول ہیں نبی ہیں ان کے جو میرے بھائی جسم ہیں ان کو کھا نہیں سکتی، سڑا نہیں سکتی، گلا نہیں سکتی، تو یہ ہمارا ایمان عقیدہ ہے۔ لیکن یہ عقیدہ نہیں ہے کہ اللہ کے نبی قبر میں مطلب ویسے ہی زندہ ہیں جیسے دنیا میں زندہ ہیں، ان کے پاس ان کی بیویاں پیش کی جاتی ہیں، وہ ان کے ساتھ بھائی شباشی فرماتے ہیں معاذ اللہ، تو یہ سب ہمارے عقائد نہیں ہے گندے ستے۔ جیسے اعلیٰ حضرت نے میرے بھائی ملفوظات اعلیٰ حضرت نے اس کو نقل کیا ہے کہ انبیاء علیہ السلام اپنی بھائی قبر میں زندہ ہیں، ان کے پاس ان کی بیویاں پیش کی جاتی ہیں اور آپ ان کے ساتھ شباشی فرماتے ہیں معاذ اللہ، تو ایسا عقیدہ ہمارا نہیں ہے۔ ایسا تو میرا بھی نہیں ہے، مگر وہ اپنی قبر میں زندہ ہے، ان کو زندہ ماننا چاہیے۔ تو کون مردہ مانتا ہے بھائی؟ کوئی مردہ نہیں مانتا، جو جاہل اشد ہوگا وہی مانتا ہوگا۔ اتنے بڑے بڑے عالم جو ہیں مولانا ڈاکٹر ذاکر نائک، انہوں نے خود کہا ہے، انہوں نے خود کہا ہے، کیا کہا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر میں زندہ نہیں مردہ ہیں۔ بتائیے اتنی بڑی بات کہتے ہیں لوگ، کہہ دیتے ہیں۔ بھائی دیکھیے ڈاکٹر ذاکر نائک کے اوپر یہ بہت بڑا الزام ہے، بہتان ہے کہ اللہ کے نبی اپنی قبر کے اندر معاذ اللہ مردہ ہیں۔ ان کے تمام بیان میرے بھائی ہم نے دیکھے ہیں، ایک بھی لیکچر ان کا ایسا نہیں ہے جو ہم نے نہ سنا ہو۔ انہوں نے کسی لیکچر میں یا کسی اپنی میرے بھائی کتاب میں ایسا نہیں لکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر میں بھائی وہ مردہ ہے، انہوں نے کہیں نہیں لکھا۔ آپ کہے تو میں ان کا ویڈیو بھیج دوں آپ کے اوپر، بھیج دیجیے۔ اگر ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایسا کہا ہوگا تو سب سے پہلے ان کا رد انشاءاللہ ہم کریں گے۔ اور یہ بات ہے کہ مطلب آپ کا جو واٹس ایپ اسی نمبر پہ چالو ہے؟ ہاں اسی نمبر پر۔ چلیے ٹھیک ہے، میں بھیج دوں گا اسی نمبر پہ۔ اور ہو نہ ہوگی شاید مولانا جدید نے بھی کہا ہوگا بات، میں کافی تقریر سنتا ہوں، جس کا اچھا لگتا ہے میں عمل کرتا ہوں، نہیں اچھا لگتا ہے تو فالو کر دیتا ہوں، میں ہٹا دیتا ہوں دماغ سے۔ بھائی دیکھیے اچھا لگنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، کبھی کبھار ایسی ہوتی ہے کہ سچائی اتنی کڑوی ہوتی ہے کہ اچھی نہیں لگتی۔
لیکن اب اس کو بھی تو हाँ मानना बात है ना। जी जी अब मेरे भाई एक्सेप्शन ढूंढना पड़ेगा। सबसे सबसे जो अहम चीज़ है ना वो ये चीज़ है कि तमाम लोग मेरे भाई कहते हैं कि हमारे पास दलील है कुरान हदीस से, कुरान हदीस से, कुरान हदीस से। कोई ये नहीं कहता कि हमारे पास नहीं है दलील, ठीक। लेकिन अब बात जो समझ में आती है वो ये समझ में आती है कि जो बरेलवी है वो भी कह रहा है भाई हमारे पास कुरान हदीस है, देवबंदी है वो भी कह रहा है भाई हमारे पास कुरान हदीस है, कादियानी है वो भी कहता है भाई हम कुरान से आपको दलील देंगे। लेकिन तो अहले हदीस में कौन सी खासियत है? तो अहले हदीस में जो खासियत है वो ये खासियत है कि अहले हदीस भी कुरान हदीस पेश करता है, लेकिन वो जो फहम है उसको समझने का वो सहाबा के मनहज वाला फहम है, हम उस फहम से समझते हैं। कुरान में अपनी अकल हम नहीं लगाते हैं। जिस तरह सहाबा इकराम ने दीन को सीखा, समझा, अमल किया, उस तरीके पे जो लोग हैं वो लोग कामयाब हैं। और अब क्या एक मौलाना है अहले हदीस जमाते हैं, उन्होंने कहा कि दुनिया की एक बहुत बड़ी झूठ कहानियों में से ये झूठ कहानी है करबला की कहानी, करबला का वाकयात। कितनी बड़ी बात बोला उन्होंने। भाई देखिए करबला की जो आप बात कर रहे हैं, करबला एक मेरे भाई मतलब जगह का नाम है। वहाँ पे जो मेरे भाई मतलब जो हादसा हुआ वो हादसा तो एकदम सही है, लेकिन जो करबला के नाम से जो उलमाए सू थे उन्होंने मुहर्रम में उन्होंने भाई वो मलीदा खाने के लिए और बिरयानी खाने के लिए, खिचड़ा खाने के लिए जो उन्होंने करबला की जंग, जो इसका नाम दे दिया ना करबला की जंग, तो जंग वंग भाई नहीं थी। भाई जंग में ना कोई औरतों को लेके जाता है, ना बच्चों को लेके जाता है, ना बूढ़ों को लेके जाता है, तो ये जंग नहीं थी भाई। वो जा रहे थे रास्ते में, पुलिस वालों ने मेरे भाई उनको रोक के मौके का फायदा उठा लिया और अल्लाह के नबी के प्यारे भाई वो नवासे को शहीद कर दिया। और हमारा ईमान अकीदा ये है कि जो भी अल्लाह के नबी के प्यारे नवासे का कातिल है या मेरे भाई जिस भी इंसान का इस मेरे भाई कत्ल में कहीं भी किसी भी तरीके से उसका कोई रोल है, कोई इसका हाथ है, तो अल्लाह सुब्हानो तआला की बेशुमार लानतें उसके ऊपर नाज़िल हो, आमीन या रब्बुल आलमीन। और अगर कोई कहता है जो मेरे भाई वो थे यजीद थे, उन्होंने मेरे भाई कत्ल किया या मतलब वो कत्ल में मतलब जो साजिश थी उसमें साथ दिया, तो अगर यजीद ने भी अगर अल्लाह के नबी के प्यारे नवासे का कत्ल किया है या कहीं से भी उनका कोई इसमें इन्वॉल्वमेंट है, तो मेरे भाई उनके ऊपर भी अल्लाह सुब्हानो तआला की करोड़ों करोड़ों अरबों उनके ऊपर भाई वो लानतें नाजिल हो, आमीन या रब्बुल आलमीन। लेकिन अगर किया है तो, नहीं किया है तो हमें अपनी अकल से नहीं कहना यजीद पलीद मलीद भलीद, हम क्यों लालतान करें भाई। हम तो खामोशी इख्तियार करते हैं, सीधा कह देते हैं जो कातिल हो अल्लाह ताला उसको हमेशा हमें जहन्नम की आग में जलाए, आमीन या रब्बुल आलमीन, चाहे कोई भी कातिल हो। सिंपल। बहुत जुल्म किया था। अच्छा रे एक बात ये पूछना था, अल्लाह किसके साथ है? नमाजियों के साथ है, रोजा रखने वाले के साथ है, किसके साथ छोड़ देगा? भाई थोड़ा ठीक से बोलिए, आवाज समझ मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा, जोर से बोलिए। कहने का मकसद ये था कि अल्लाह किसके साथ है? नमाजियों के साथ, रोजा रखने वाले के साथ, अच्छे इंसान के साथ, अल्लाह किसके साथ है? मतलब आप ये पूछ रहे हैं कि अल्लाह ताला किसके साथ है? रोजा रखने वालों के साथ, नमाज पढ़ने वालों के साथ, या मतलब हज करने वालों के साथ, या नेक अमाल करने वालों के साथ, ये सवाल है। देखिए अल्लाह सुब्हानो तआला सबके साथ है, आप समझ रहे हैं। जो अल्लाह को नहीं मानते हैं अल्लाह ताला उनके भी साथ है भाई। जो अल्लाह का इनकार कर रहे हैं, अल्लाह को छोड़ के बाकी लोगों की मेरे भाई पूजा इबादत कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनको भी मेरे भाई खाने को दे रहा है, तो साथ तो अल्लाह सबके है। ये कहिए कि महबूब बंदा अल्लाह का कौन है? तो महबूब बंदा देखिए जो मेरे भाई नमाज पढ़ता है, ठीक, ये मेरे भाई जो हदीस है बुखारी शरीफ की है कि जब बंदा
ادا کرتا ہے نماز کے جو فرائض ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو پسند کرتا ہے، اور جب وہ نوافل ادا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے، اور جب وہ اپنی بھائی جو ان کی نمازیں ہوتی ہیں نوافل اس میں اتنا آگے بڑھ جاتا ہے تو اللہ ان سے اتنی محبت کرتا ہے کہ اللہ ان کا ہاتھ بن جاتا ہے، اللہ ان کا قدم بن جاتا ہے، اللہ ان کی آنکھیں بن جاتا ہے، اللہ ان کا جو کان ہوتا ہے کان بن جاتا ہے۔ تو گویا کی معنی یہ نہیں ہے معاذ اللہ کہ اللہ تعالیٰ ان کے مطلب بدن کے اندر آ جاتا ہے، اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ ان کا ہاتھ بن جاتا ہے، یعنی کہ وہ انسان جو کام کرتا ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مرضی سے کرتا ہے، اس میں خیر و برکت آ جاتی ہے۔ اللہ اس کی آنکھیں بن جاتا ہے، یعنی کہ وہ جو بھی چیزیں دیکھتا ہے اللہ رب العزت کی مرضی سے دیکھتا ہے، اس میں میرے بھائی دیکھنے میں میرے بھائی برکت آ جاتی ہے۔ اللہ اس کے قدم بن جاتا ہے، یعنی کہ جب وہ چلتا ہے جس راہ پہ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی راہ کو آسان کر دیتا ہے۔ تو اس کا معنی یہ ہے۔ تو میرے بھائی کافی ساری آیتوں میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایمان والوں کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھائی جو نماز قائم کرتے ہیں ان کو میرے بھائی پسند کرتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تو میرے بھائی خود آیت میں کہا ہے کہ نماز اور صبر کے ذریعے بھائی اللہ سے مدد طلب کرو، یعنی کہ جو نماز پڑھے گا اللہ کی مدد اس کے پاس آئے گی، جو صبر کرے گا اللہ کی مدد اس کے پاس آئے گی۔ تو اس طریقے سے مطلب جو اوور آل ہے کہ تمام لوگ جو لوگ میرے بھائی ایمان لائے، جو لوگ کا جو عقیدہ ہے توحید پہ ہے بھائی، وہ نماز کے پابند ہیں بھائی، وہ روزہ رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنے مال میں سے بھائی جو غریب ہوتے ہیں ان کو زکوٰۃ دیتے ہیں، اور اگر اللہ نے ان کو دولت دی ہے تو وہ بھائی اللہ کا جو گھر ہے ٹھیک ہے بھائی وہ حج کرنے جاتے ہیں، طواف کرتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سب کو چاہتا ہے، یہاں تک کہ روزہ رکھنے والوں کے لیے تو جنت کا بھائی ایک دروازہ ہے، ٹھیک ہے، اس کا نام ہی ہے باب الریان، یعنی کہ اس میرے بھائی دروازے سے صرف میرے بھائی جو روزہ رکھتے ہیں وہ لوگ داخل ہوں گے۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو روزہ بہت محبوب ہے کہ اس کا بندہ صبح سے لے کے شام تک صرف اپنے ایک اللہ کے لیے بھوکا پیاسا رہتا ہے، جس کو نہ کبھی اس نے دیکھا نہ کبھی ان سے بات کی، صرف میرے بھائی غیب پہ ایمان لایا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خوف سے، ڈر سے، تقوی سے اس نے صبح سے شام تک کھانا پینا شہوت اس نے سب پہ مطلب بھائی قابو کیا، کنٹرول کیا، تو اللہ رب العزت بہت خوش ہوتا ہے۔ اس لیے میرے بھائی جنت سے جو 8 میرے بھائی دروازے ہیں، ٹھیک ہے، جہنم کے 7 دروازے ہیں اور جنت کے 8 ہیں، کیونکہ جو بھائی اللہ کی نعمت ہے وہ عذاب سے زیادہ ہے، ٹھیک ہے، جہنم کے 7 ہیں دروازے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو بھائی جو رحمت ہے جنت ہے اس کے میرے بھائی دروازے 8 ہیں، اور ایک دروازے کا نام ہے باب الریان، اس میں سے صرف میرے بھائی روزے دار داخل ہوں گے۔ اور بھائی یہ حج کے تعلق سے آتا ہے کہ میرے بھائی جس نے بالکل میرے بھائی کتاب و سنت کی روشنی میں اپنے دل سے اگر میرے بھائی اللہ کی راہ میں میرے بھائی حج کیا تو گویا وہ ایسا ہے جیسا ابھی وہ اپنی ماں کی کوکھ سے پیدا ہوا ہو، یعنی اس کے تمام میرے بھائی جو مطلب جو گناہ ہوتے ہیں ٹھیک ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ تو کافی ساری میرے بھائی فضیلت آتی ہیں، تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ خالی اللہ نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ہے، یا خالی روزہ رکھنے والوں کے ساتھ ہے، یا خالی مطلب زکوٰۃ دینے والوں کے ساتھ ہے، یا خالی مطلب بھائی ان کے ساتھ ہے عمرہ کرنے والوں کے ساتھ یا حج کرنے والوں کے ساتھ، اللہ تعالیٰ سب کے ساتھ ہے۔ اب یہ محبوب بننے کے لیے اللہ کا میرے بھائی جتنا بھائی ہم قرب حاصل کریں گے اتنی اللہ کی نزدیکی ہم کو ملے گی، اتنا ہی نیک اعمال کریں گے اتنے ہی اللہ کے قریب ہوں گے۔ قرآن میں جو قرآن ہے جو کلام آیت لکھی ہوئی ہے انما الصابرین، تو اللہ صبر کرنے والے کے ساتھ ہے۔ ہاں تو آج
भाई वही तो मैंने आपसे कहा था ना, अल्लाह सुब्हानो तआला ने फरमाया ना कि नमाज और सब्र के जरिए मदद तलब करो। भाई नमाज पढ़ेंगे तो अल्लाह की मदद आएगी, जब सब्र करेंगे तो अल्लाह की मदद आएगी। और अल्लाह सुब्हानो तआला फरमाता है इन्नल्लाह मा साबिरीन, सब्र करने वालों के साथ अल्लाह है। तो भाई जाहिर सी बात है, जब आदमी भाई सब्र करेगा, ठीक है, नेकी के ऊपर भाई अटल रहेगा, मुसीबत परेशानी आएगी तो अल्लाह का शुक्र अदा करेगा, तभी तो अल्लाह अल्लाह की मदद उसके साथ आएगी। लेकिन आज कल के लोग वो नहीं ना है, नमाज पढ़ते हैं, काम धंधा में चोरी चमारी करते हैं, तो ऐसे लोग के साथ अल्लाह नहीं है। भाई देखिए, अगर कोई इंसान नमाज पढ़ रहा है और मतलब अपने कारोबार में या नौकरी में चोरी चमारी कर रहा है, तो देखिए नमाज जो होती है ना, उससे जो बंदा के मेरे भाई जो गुनाह होते हैं, जो मेरे भाई जाने अनजाने हो जाते हैं, वो अल्लाह सुब्हानो तआला माफ कर देता है। तो छोटे मोटे गुनाह मेरे भाई माफ हो जाते हैं। वजू जब इंसान करता है तो वजू मेरे भाई जिन आज़ा को अपने वो धोता है, तो उससे जो मेरे भाई गुनाह होते हैं जल जाते हैं। लेकिन अब इसका माना ये नहीं है कि मतलब हम इधर मेरे भाई चोरी चमारी कर रहे हैं, उधर जाके नमाज पढ़ के अपने मतलब भाई पाप को धो रहे हैं। ये तो वही बात हो गई कि हम पूरी अय्यासी कर रहे हैं और उसके बाद जाके भाई वो कोई मेरे भाई नदी है, गंगा है, उसमें जाके डुबकी मार के अपने पापों का प्रायश्चित कर रहे हैं। तो ऐसा माना नहीं है। मतलब कि एक तरफ से नेकी करे वो, एक तरफ से जाकर चोरी चमारी करने रहा है, तो इस तरह के लोग के साथ देखिए जब आदमी नमाज पढ़ता रहता है ना, तो मेरे भाई वो काफी हद तक मतलब दूर हो जाता है गुनाह से। और अगर मेरे भाई कुछ लोग तो ऐसे रहते हैं, अगर कोई नमाज भी पढ़ रहा है, गुनाह भी करता जा रहा है, नमाज भी पढ़ रहा है, गुनाह भी करता जा रहा है, तो भाई इसका मामला अल्लाह के पास है। हम किसी के ऊपर ये नहीं कह सकते कि अल्लाह उसके साथ नहीं है, क्योंकि कहना भी नहीं चाहिए। अकीदा मेरे भाई दुरुस्त होना चाहिए। अकीदा अगर एक अल्लाह पे है और अमाल में अगर आप थोड़ा कमजोर हैं, तो भी अल्लाह सुब्हानो तआला आपकी मदद करेगा। कौन सी नेकी अल्लाह रब्बुल इज्जत को पसंद आ जाए। क्योंकि मेरे भाई ये बुखारी शरीफ की हदीस है, एक मेरे भाई बाजारू औरत होती है, वो एक मेरे भाई एक कुत्ता होता है, वो बेचारा प्यासा होता है, उसको वो पानी पिला देती है, तो अल्लाह सुब्हानो तआला को ये नेकी बहुत अच्छी लगती है। तो अल्लाह ताला को कौन सी बात भाई कब पसंद आ जाए, ये हम नहीं कह सकते। हो सकता है कोई आदमी मेरे भाई दुकानदार हो, वो थोड़ा नाप तौल में मेरे भाई कमी कर रहा है, तो उसको परहेज करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह के नबी ने मतलब भाई ये मना फरमाया कि झूठी कसम खा के अपने माल को ना बेचो और सामान में उसके नाप तौल में कमी मत करो। तो अगर वो ऐसा कर रहा है तो उसकी बरकत मेरे भाई जाएगी, उससे किसी का नुकसान नहीं होगा। हाँ, उसका अमाल उसी के साथ हो जाएगा। और कोई बात? चलिए रखते हैं तब, खुदा हाफिज। बात बहुत हो गया, मगर रात भी हो गया। हम इससे पहले फोन लगाए थे 10:30 बजे। भाई मेरे को रात को टाइम मिलता है, दिन में मेरे पास टाइम नहीं रहता। जी आना है, आप बैंक में काम करते हैं ना, इसलिए। और ये बात मैं बोला था, आपके पास क्या नाम है यार उसका, आप अपने चैनल का नाम बता दीजिए। मैं भाई मेरा जो चैनल है उसका नाम मतलब आप खाली डालेंगे, ठीक है, यूट्यूब के ऊपर आप खाली जाइएगा, डाल दीजिएगा अफ्फू खान, AFF अप्पू खान। अफ्फू खान जी, AFF खान। मैंने मुझे मालूम है। अफ्फू KHN खान। जब अफ्फू खान डाल देंगे तो सबसे ऊपर हमारा चैनल आ जाएगा, उसका नाम है एक्शन का रिएक्शन। आप उसको अपने में भाई ऐड कर लीजिए, ठीक है, सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मतलब भाई वो मतलब जिन जिन लोगों से हमारी बात होती है वो आपको उसके ऊपर मिल जाएगी इंशाल्लाह। वीडियो बनाते हैं, मतलब वीडियो बना करके यूट्यूब पर डालते हैं। भाई देखिए, हमको ये आलिम अल्लामा या मुफ्ती या कारी या हाफिज तो है नहीं मुझे जो हम बयान दें। मालूम है मुझे। हमारे पास बरेलवी, देवबंदी, कादियानी, शिया, नॉन मुस्लिम, इनसे हमारी बात होती रहती है अलग अलग टॉपिक पे। तो जो बात होती है उसका वीडियो बना के हम अपलोड कर देते हैं। जी, जो भी इंसान कुरान हदीस पे एक्शन करता है,
भाई हमारी तरफ से उसका होता है रिएक्शन, इसीलिए हमारे भाई जो चैनल है यूट्यूब का उसका नाम है एक्शन का रिएक्शन। और ये पूछ रहा था आपके पास उनका नंबर है, क्या नाम है, लैपटॉप वाले वाला होगा? देखिए फारूक खान लैपटॉप बाबा जो हैं वो बेचारे बहुत बड़े गालीबाज हैं। नहीं, वो मेरा फोन नहीं उठाते हैं, नंबर मेरा ब्लॉक करके नंबर दे दीजिए, नंबर दे दीजिए। नंबर भाई इस समय तो है नहीं। आप मेरे को व्हाट्सएप पे अपना नाम भेज दीजिएगा तो हम जी आपको नंबर अगर मेरे पास सेव होगा तो भेज देंगे। क्या नंबर है आपका? बात करना है, वो कुछ ज्यादा ही फालतू बात बोलता है। अरे वो जाहिल है। आपका नाम क्या है? मेरा नाम हुसैन अली। आप मुझे व्हाट्सएप कर दीजिए। ठीक है, व्हाट्सएप पे अपना नाम हमको भेज दीजिए इसी नंबर पे। इसी नंबर से मेरा व्हाट्सएप चलता है, इसी नंबर से मैं लोगों से बात करता हूँ, तो इस पे अपना नाम हमको भेज दीजिए, हम आपका नाम सेव कर लेंगे। ठीक है ठीक है। ओके, अस्सलाम वालेकुम। खुदा हाफिज़।